बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 दिसंबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे। मुज़फ़्फ़रगढ़ में एक वाक़या पेश आता है और फेसबुक के ज़रिए एक 10 साला लड़की की नाज़ेबा तस्वीर को वायरल किया जाता है, जिसके बाद कार्रवाई होती है और जो मुल्ज़िम है वो गिरफ़्तार होता है। हमारे मुआशरे में आए रोज़ जो साइबर क्राइम है वो बढ़ता जा रहा है। साइबर क्राइम की कई किस्में हैं और अगर कोई इस तरह का कोई वाक़या होता है जो हमारा पीका एक्ट है 2016 का, वो डील करता है। पहले मैं आपको थोड़ा-सा साइबर क्राइम के हवाले से और जो मुआशरे में बढ़ती हुई वारदातें हैं, और अब चूँकि वारदातों का तरीक़ाकार सोशल मीडिया है या सोशल मीडिया के ज़रिए वो ज़्यादा वारदात की जा रही है, तो उस पर मैं आपको बताऊँगा कि क्या रेमेडी है जो अवेल की जा सकती है। जैसा कि ये केस है, ये स्पेसिफिक केस है, बहुत अहम केस है और इसमें बड़ी अहम कार्रवाई हुई है, जो मैं आपको बाद में बताता हूँ। पहले मैं आपको ये बता दूँ कि अगर किसी के साथ, क्योंकि बाज़ औक़ात हमने देखा है हमारी सोसाइटी में अगर किसी फीमेल की तस्वीर हैं किसी के पास, भले वो उनका कोई दोस्त था, भले वो कोई रिलेशनशिप में थे, भले उसने गैर कानूनी तौर पर वो तस्वीर हैक की हैं, कुछ भी किया है, मुख्तलिफ़ चीज़ें हो सकती हैं, और वो बाद में ब्लैकमेल करे, हरासा करे और वो नाजायज़ और गैर कानूनी और गैर अखलाकी डिमांड्स करे कि अगर आपने मेरी ये डिमांड्स पूरी ना की तो मैं आपकी जो तस्वीर है वो सोशल मीडिया पर वायरल कर दूंगा। और हमारे यहाँ ज़्यादातर केसेस में देखा गया है, इस तरह के केसेस जब हमारे पास आते हैं हाई कोर्ट में, तो हम देखते हैं कि वो केसेस ख़राब होने के बाद आते हैं। ख़राब कैसे होते हैं कि पहले वो उनकी जो गैर अखलाकी और गैर कानूनी डिमांड्स हैं, पैसों की डिमांड्स हो सकती हैं, कुछ और हो सकती है, वो पूरी करते रहते हैं। चूँकि विद द पैसेज ऑफ टाइम वो डिमांड्स बढ़ती जाती हैं, अल्टीमेटली फिर उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं होती। हमने देखा है कई लड़कियों के ऐसे मसाइल बने हैं कि उन्होंने सुसाइड कर ली है, और कॉलेज यूनिवर्सिटियों में आए रोज़ जो हम देखते हैं कि किसी फीमेल ने सुसाइड की है, उसके पीछे बड़ी वजह ये होती है कि वो उनको हरासा किया जा रहा होता है और उनको ब्लैकमेल किया जा रहा होता है। अब इसमें एक चीज़ आपने याद रखनी है कि अगर कुछ इस तरह का मामला हो जाए, कभी भी एक गलती को छुपाने के लिए 100 गलतियां नहीं की जाती। और आप याद रखिए कि अगर आप एक गलती को छुपाने के लिए या उसको ठीक करने के लिए 100 मजीद गलतियां करेंगे, अल्टीमेटली पहले आपने एक गलती का बोझ उठाना था। अब जब आपने खौफ में आके, ब्लैकमेल होके, हरासा होके, फैमिली से खौफजदा होके, मुआशरे से खौफजदा होके आप उसकी जो नाजायज़ डिमांड्स है वो पूरी करते जाएंगे और वो बढ़ती जाएंगी, तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये बात एक दिन खुल के सामने आ जाएगी। तो पहले आपने एक छोटी गलती का बोझ उठाना था, फिर आपके कंधों पर 100 गलतियों का बोझ होगा जो आपको उठाना पड़ेगा। इस वजह से ज़रूरी है बतौर एक ज़िम्मेदार शहरी के कि अगर अल्लाह ना करे किसी के साथ ऐसा कोई वाक़या पेश आता है, उसको कोई ब्लैकमेल करता है, उसको कोई सोशल मीडिया पर, कोई व्हाट्सएप पे, कोई मैसेंजर पे मैसेज करता है, उसको कोई ट्वीट करता है और किसी भी तरीके से फेसबुक पर उसको उसकी कोई तस्वीर वायरल की जाती हैं, उसके नाम की कोई आईडी बनाई जाती है, उसके नाम की आईडी से तस्वीर वायरल की जाती हैं। ये सारी वो चीज़ें हैं कि आप फिल फॉर एफआईए को दरखास्त दें, अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करें। एफआईए को दरखास्त दें और एफआईए को वो आप आईडी दें जिस आईडी से आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है, हरासा किया जा रहा है। एफआईए के पास ये इख्तियार भी है और ताकत भी है कि वो ना सिर्फ उस सिस्टम से सारी की सारी जो उसके पास वीडियोज़ हैं, कोई तस्वीर हैं, वो सारी ज़ाय भी कर सकता है, उनको ख़त्म कर सकता है और साथ उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। तो बजाय इसके कि ब्लैकमेल होते रहें और ब्लैकमेलिंग का ये सिलसिला बढ़ता रहे, एक चीज़ आप याद रखिएगा, अगर वो एक मासूम के साथ इस तरह ज़ुल्म करते हैं, हरासा करते हैं, वो ये समझे कि मेरे साथ तो हो गया, कल ये किसी और लड़की को ब्लैकमेल करेंगे, ये किसी और की ज़िंदगी तबाह करेंगे। तो आप अपने लिए ना सही, अपने मुआशरे के लिए खड़े हो जाएँ, स्टैंड लें और इस तरह की किसी भी चीज़ पर ब्लैकमेल ना हो, बल्कि आप उस पर एक्शन लें और आप अपनी फैमिली में, अपने भाई के साथ, अपने किसी भी फैमिली मेंबर के साथ, सिस्टर के साथ, जहाँ आप अपने आप को ईज़ी फ़ील करते हैं, आप उनके साथ शेयर करें और बाकायदा इसके ऊपर कार्रवाई करें ताकि ये जो मामला है ये आगे ना बढ़ सके। ये याद रखिएगा कि ये मामला, और बाज़ औक़ात ये भी चीज़ होती है कि आप यूनिवर्सिटीज़ में रहती हैं, आप यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ती हैं, या कोई लड़का है जिसको ब्लैकमेल किया जा रहा है, वो यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ता है, तो ज़रूरी नहीं है वो अपनी फैमिली को बताए। वो अगर किसी बड़े शहर में है तो वो वहाँ एफआईए के दफ्तर दरखास्त दे और वो खुद आता जाता रहे,
FIA اس کو 1-2 دفعہ بلائے گا، سارے ڈاکومنٹس لے گا، تو اس کے بعد وہ خود کارروائی شروع کر دے گا. تو بعض اوقات فیملیز کو پتہ بھی نہیں چلتا اور آپ FIA کے ذریعے کارروائی کروا کے جو بھی چیزیں ہیں وہ آپ ان کو ختم کروا دیتے ہیں. تو اس وجہ سے اب یہاں یہ جو معاملہ بنا ہے مظفر گڑھ میں، پولیس نے 11 سالہ لڑکی کی نازیبہ تصاویر فیس بک پر اپلوڈ کرنے کے الزام میں ایک درندے کو گرفتار کیا ہے. مظفر گڑھ پولیس کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ملزم سے تفتیش کی جا رہی ہے اور جس موبائل فون سے تصاویر اپلوڈ کی گئی ہیں اسے برآمد کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. FIR جس کی جو نقل ہمارے سامنے آئی ہے اس کے مطابق یہ واقعہ 29 نومبر کو پیش آیا. مقدمہ متاثرہ لڑکی کے والد کی شکایت پر پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ 292 اور دفعہ 342 کے تحت محمود کوٹ پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا. شکایت کنندہ اور الٹیمیٹلی پھر اس میں PK ایکٹ کی جو دفعات ہیں وہ بھی جو ایڈ ہو جائیں گی، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر کوئی الیکٹرونک کرائم ہوتا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے تو وہ اس میں پھر آئے گا، سیکشن 20 میں بھی اور باقی بھی. شکایت کنندہ نے FIR میں یہ بتایا کہ ان کی بیٹی اسکول کی چھٹی کے بعد گھر نہ پہنچی. کچھ دیر انتظار کے بعد وہ اپنی بیٹی کو اسکول کے راستے تلاش کرنے گیا. تو FIR میں کہا کہ جب وہ اپنی بیٹی کو تلاش کر رہے تھے تو انہیں ان کے رشتہ دار نے بتایا کہ ملزم نے ان کی بیٹی کی نازیبہ تصاویر فیس بک پر اپلوڈ کر دی ہیں. فیس بک پہ دیکھا ہوگا کہ آپ کی بیٹی کی جو نازیبہ تصاویر ہیں وہ اپلوڈ ہوئی ہوئی ہیں، 11 سال کی بچی ہے. ان تصاویر کا اسکرین شاٹ لیا گیا جو لڑکی کے والد نے پولیس کو بھی پیش کیا. فرسٹ انفارمیشن رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ تصاویر کا بیک گراؤنڈ ملزم کے گھر کا تھا، جس کے بعد ہم ملزم کے گھر پہنچے اور لڑکی کو بایاب کروایا. تو وہ لڑکی کو اس نے اپنے گھر میں رکھا ہوا تھا، اس کی تصاویر بنائی اور وہ وائرل بھی کر دیں اس بدبخت درندے نے. FIR کے مطابق لڑکی نے کہا کہ جب وہ اسکول سے آ رہی تھیں تو ملزم نے زبردستی اس کو اندر کی طرف گھسیٹا. جب ملزم کا بھائی بھی موجود تھا اس کے بعد دونوں میں اس کی تصاویر بنائیں اور رپورٹ میں یہ کہا گیا کہ تصاویر بنانے کے بعد مرکزی ملزم نے موبائل فون کے ذریعے موبائل فون اٹھا کر جو مرکزی ملزم ہے وہ موبائل فون اٹھا کر بھاگ گیا، جبکہ دوسرے ملزم نے دھمکی دی کہ اگر آپ نے شور مچایا تو تصاویر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دیں گے. شکایت کنندہ نے پولیس سے درخواست کی کہ ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دی جائے. اور یہ جو FIA کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ گزشتہ 5 سالوں میں بچوں کو جنسی ہراساں کرنے کے 343 واقعات اور کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. اور FIA کی جانب سے یہ بتایا گیا، یہ رپورٹ جاری ہوئی ہے کہ چائلڈ جو ڈائریکٹر FIA ڈائریکٹر محمد طاہر رائے نے چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ڈیجیٹل سیفٹی ڈائیلاگ کے عنوان سے ہونے والے ایونٹ میں یہ بات بتائی ہے کہ جو بدقسمتی سے ہم سب سے زیادہ واقعات والے ممالک میں شامل ہو گئے ہیں، جن کی تعداد 2021 میں 21 لاکھ تھی. اور ان کا کہنا ہے کہ ہمارا جو قانون ہے وہ اور ان ساری چیزوں کو اور ہمارے قانون میں بدقسمتی سے یہ جو چیزیں ہیں وہ ان کو قانون کے نظر میں لائی نہیں جاتی، قانون کے پاس درخواست نہیں دائر کی جاتی اور لوگوں کو قانون پر اعتماد بھی نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ مزید وہ اپنے آپ کو پریشان کریں گے. اب یہ جو بچی کا معاملہ ہے الٹیمیٹلی یہ تصاویر ان کے پاس پہلے سے تھیں. اب چونکہ ایک FIR ہے، ایک وقوع بنایا گیا ہے اور وہ جیسے تیسے انہوں نے تصاویر لی ہیں تو وہ بلیک میل کر رہے تھے اور اس بلیک میلنگ کی بنیاد پر پھر یہ سارا وقوع بنایا گیا. تو اب ہم امید کرتے ہیں کہ وہ درندے گرفتار ہو چکے ہیں، وہ تصاویر ان کے موبائل فون سے لے کر ان کو ضائع کیا جائے گا. یہ پولیس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ضائع کریں. اور بیسیکلی یہ مقدمہ FIA کا ہے، لیکن چونکہ چھوٹے شہروں میں FIA کے تھانے نہیں ہوتے، وہ صرف بڑے شہروں میں ہیں اور اس وجہ سے لوگ پھر وہاں پر دیتے ہیں، درخواستیں دیتے ہیں. تو الٹیمیٹلی اس میں جو مزید دفعات ایڈ کر کے یہ معاملہ FIA کے پاس بھی جا سکتا ہے. تو جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.